नहीं है। अली साहब, ऑलवेज अ प्लेजर टू हैव यू विद अस, और अब तो बहुत दिनों बाद आप जो हैं वो प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं, सो थैंक यू फॉर मेकिंग द टाइम। अली भाई, गुफ्तगू का आगाज़ ऑफ कोर्स आजकल जो चर्चा हो रहा है वो उस्मान डार साहब का जो इंटरव्यू है कामरान शाहिद साहब के साथ, उसका जो है वो तस्करा हो रहा है। उसी से एक चीज़ जो है, उसी से एक क्लिप जो है निकाली है जिसमें वो ये बात कर रहे हैं कि पार्टी के अंदर दो धड़े थे, मफामत मजामत, और इमरान खान साहब का टिल्ट जो है वो ज़्यादा मजामती जो ग्रुप है उसकी तरफ जाता था। प्रोड्यूसर साहब जरा सुनवा दीजिए क्या कहना था उस्मान डार साहब का, फिर अली साहब की तरफ चलती हूँ। आपने सुना कि उस्मान डार साहब क्या कह रहे हैं, लेकिन इसमें ये कहा जाता है ये इस तरह की जो इंकशाफात हैं, इस तरह की जो बातें हैं जो पार्टी छोड़ रहे हैं, वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। आप इस वक्त पार्टी में मौजूद हैं, आपने बड़ा क्लोजली सारी वर्किंग भी देखी है, साथी हैं आप इमरान खान साहब की बहुत देर से। मुझे ये बताइए कि आप क्या समझते हैं, ये बात सही है, ये दुरुस्त है कि एक ग्रुप इस तरह का था जिसने मजामत की तरफ जो है वो इमरान खान साहब को धकेला? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। देखें, अभी जब आप गुफ्तगू फरमा रही थी और उस्मान साहब की भी बात आप सुनवा रही थी, मैं वैसे अपने नोट्स ले रहा था और मैं देख रहा था। देखें, जिन लोगों के नाम उस्मान साहब ने गिनवाए हैं, पहली बात तो ये है कि हम सब ने इकट्ठे काम किया है, इंक्लूडिंग उस्मान डार साहब। और ये जिनके ज्यादातर नाम गिनवाए हैं, हमाद अजहर हो गए, मुराद सईद साहब हो गए, और भी अगर आई थिंक अली अमीन खान का शायद नाम, और दूसरी तरफ मैं हो गया, और भी जितने हैं, हम में से अक्सरियत वो है कि अगर तहरीक इंसाफ ना होती तो शायद हमारी सियासत ना होती। इकट्ठे हमने काम किया है। अब ये जो हमाद साहब हैं, इनका अगर आप देखें, मियाँ साहब मियाँ अजहर साहब के बेटे हैं। आई थिंक पुराना लीगी खानदान है, मुस्लिम लीगी, लाहौर के रहने वाले, रख रखाव वाले लोग हैं, खानदानी लोग हैं। क्यों? हमाद अजहर पढ़ा लिखा बैरिस्टर है। मैंने और उन्होंने इकट्ठे काबीना में काम किया। मुझे याद नहीं पड़ता उन्होंने कभी इदारे के खिलाफ बात की हो। अप्रोच आपकी हॉकिश हो सकती है, कोई शख्स सख्त बात कर सकता है, जैसे मैंने भी बहुत मौकों पे मैंने सख्त बात की है, लेकिन फिर मेरी जिम्मेदारी पार्लियामेंट्री अफेयर्स थी, जिसने पार्लियामेंट चलाना होता है तो फिर आपने बात करनी होती है। जैसे आमिर डोगर साहब थे, या मैं था, स्पीकर असद कैसर साहब थे, हमें पार्लियामेंट चलाना होता था। फिर इसमें मुराद सईद साहब का उन्होंने नाम लिया। मुराद साहब ने सफर किया है पाकिस्तान के लिए, उनकी फैमिली ने सफर किया, उनकी अम्मी जान आज भी हयात हैं, अल्लाह उनकी जिंदगी दे। लेकिन मुराद साहब के, मैं तो साहब इसलिए कह रहा हूँ कि आपके प्रोग्राम में, वरना वो छोटा भाई है। तो मुराद की जो अम्मी है, शी सफर्ड बिकॉज ऑफ स्वात ऑपरेशन, वहाँ वो हिट हुई, और मुराद ने खुद कभी बहुत कम उन्होंने जिक्र किया था, बल्कि मैं ज्यादा ये बात मैंने की, लोगों को ज्यादा मेरी तरफ से मालूमात मिली। मुराद ने तो कभी जिक्र भी नहीं किया, हालांकि उसने सफर किया, फैमिली डिस्टर्ब हुई। मुराद एग्रेसिव आदमी है, स्पीच सख्त कर देता है, लेकिन दो बातें मैं ऑन रिकॉर्ड कहता हूँ, मुराद ने कभी किसी को गाली नहीं दी। करप्शन की बात की है पार्लियामेंट में, मैं तो 7 सीटें होती थी। दूसरी चीज ये है कि इकट्ठे हमने काम किया। मैंने मुराद को कभी, हालांकि इतना उसने सफर किया है, उसका घर, उसकी फैमिली, नहीं कि माँ से ज्यादा तो कुछ नहीं है ना, मैंने कभी उसको इदारे के खिलाफ बात नहीं करते देखा। अब ये जो कोई कॉन्स्पिरेसी की बात हो रही है, वल्लाह मुझे इसका इल्म नहीं है, ऐसी कोई चीज मेरे नॉलेज में नहीं है, मेरे ख्याल में ऐसी कोई चीज इसकी हकीकत नहीं है। लेकिन जो उस्मान साहब की बात है, इस पे क्वेश्चन मार्क जरूर है, क्योंकि बात फ्री विल में कितनी है। वो जो उनके घर के मामलात आपने देखा, अम्मी जान जो आपने उनका बयान भी सुनाया, तो अम्मी जान कितनी तकलीफ से गुजरी, वो प्लीडिंग करती रही। हमारे काजी साहब जो चीफ जस्टिस साहब हैं, वैसे एक बात और भी मैं करना चाहता हूँ, हमारे यहाँ इंसाफ नहीं मिलता, लोग प्लीड करते हैं, कोई सिस्टम ऐसा होना जरूर चाहिए कि वहां से कुछ रिस्पॉन्स तो आए, क्योंकि वो ईद मिलादुन नबी के दिन भी मैंने उनका देखा। तो ये सारी चीजें ऐसी हैं कि इसमें बहुत से क्वेश्चन मार्क्स हैं उस्मान साहब का, कि वो कहाँ गायब रहे, अचानक कैसे इस तरह से फ्रेंडली माहौल में सारा आ गया। फिर कामरान शाहिद साहब के साथ तो मैं पिछले 10 साल से प्रोग्राम कर रहा हूँ, तो क्या ये मुनासिब है कि कोई शख्स गायब हो जाए, फैमिली से ताल्लुक ना हो, और अचानक प्रोग्राम में आ जाए, तो उनको भी बड़ी क्रिटिसिज्म का सामना कामरान शाहिद साहब को करना पड़ रहा है। अली साहब, कता कलामी की माफी, बहुत सारे, अब ये आप भी यही कंजेक्चर कर रहे हैं, आप भी इसी तरफ इशारा कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि बहुत प्रेशर में थे, ये प्रेशर में जो है वो बयानात जो हैं वो लिए जाते हैं। बट प्रेशर में तो आप पे भी कोई कम प्रेशर नहीं था, आप जेल में थे,
ایک کیس میں رہائی ہوتی تھی، دوسری کیس میں آپ کو جو ہے وہ اندر دوبارہ جو ہے وہ کر لیا جاتا تھا، اور تب بھی یہی جو ہے وہ چہم گوئیاں ہو رہی تھیں کہ علی محمد خان جس دن پریس کانفرنس کرے گا تو اس دن اس کی جیل کی جو یہ قید ہے یہ ختم ہو جائے گی۔ آپ نے تو وہ پریشر نہیں لیا، آپ تو آج بھی جو ہے اس وقت آپ آزاد بیٹھے ہیں اور اپنے جو اصول ہیں عمران خان صاحب کا ساتھ آپ نے چھوڑا، انہی اصولوں پہ آپ جو ہیں وہ قائم بیٹھے ہیں۔ دیکھیں اس میں شاید پریشر ایک اگر ریزن کرنا یہ ہوتا بھی تو ہو، آپ کی طرف بھی تو آتا۔ اس میں شاید ایک ریزن یہ بھی ہو کہ بیسک سارے مسئلے کی جڑ جو ہے وہ 9 مئی کا کیس ہے۔ 9 مئی کا کیس کچھ انیشلی جب کوئی 3 MPO 3 عدد مجھ پہ لگی وہ ختم ہو گئی، پھر مجھے وہ مردان لے گئے، تو مردان میں دہشت گردی کی عدالت میں جب پیش کیا تو 9 مئی کا کیس تھا، اس پہ وکلاء نے بھی محنت کی، میں نے کیا آرگومنٹس دینے تھے، لیکن اللہ کی مدد تھی اور وہ عدم ثبوت کی بنیاد پہ عدالت نے مجھے میرا کیس ختم کر دیا۔ اس کے بعد جب ان کے پاس کچھ اور نہ رہا تو پھر وہ کرپشن کے کیسز میں لے گئے، تو وہ بڑی عید بھی ادھر گزروائی اور ایک طرح سے اچھا بھی ہوا۔ دیکھیں تکلیف گزری، لیکن میں آپ کو یقین دلاؤں میں نے جیل کی عید دیکھی، میں نے وہاں بچے دیکھے، میں نے ان کے افسردہ چہرے دیکھے، میں نے یقین کریں جیل حالانکہ سنت انبیاء بھی ہے، یوسف علیہ السلام جیل میں رہے، لیکن میں کہتا ہوں کوئی آپ کا دشمن بھی جیل میں نہ جائے، لیکن زندگی میں اگر آپ ایک بار جاتے ہیں تو بہت سی چیزیں آپ ادھر دیکھتے ہیں، آپ کا ایمان پختہ ہو کے نکلتا ہے، آپ کو سوچنے کا بھی موقع ملتا ہے کہ آپ اپنی اس چیز پہ کہاں تک مضبوط کھڑے ہیں یا نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی، میری ماں کی دعا تھی، میں نکل آیا، عدالت پشاور ہائی کورٹ نے سٹینڈ لیا۔ میں سمجھتا ہوں ساری عدالتیں معزز ہیں، لیکن اس کرائسس میں ہیومن رائٹس کے اس المیہ میں جو پشاور ہائی کورٹ نکل کے آئی ہے، مجھے کیونکہ میرا شہر ہے اور میں وکیل بھی ہوں اور وہاں کچھ عرصہ گزرا بھی ہائی کورٹ میں، تو مجھے ان پہ فخر ہے کہ جس طرح سے وہ جج صاحبان سٹینڈ لے رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کیسز کا اگر آپ سامنا کریں اور آپ کو عدالت سے کچھ ریلیف مل جائے تو کچھ پھر پریشر آپ برداشت کر بھی جاتے ہیں۔ عثمان صاحب کا سچویشن تھوڑی سی ڈیفرنٹ اس لیے بھی تھی کہ وہ ظاہر ہے کچھ عرصہ وہ غائب تھے، ہائیڈنگ میں تھے، گھر کو ان کو بڑی میں سمجھتا ہوں تکلیف پہنچی ہے، ماں جی ہر وقت ان کے ویڈیو پیغام بھی آتے تھے، لیکن جس طرح جذبے سے وہ بولی ہیں میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو بڑا حوصلہ دیا انہوں نے۔ اچھا یہ بتائیے علی صاحب کہ اس وقت اگر ہم خان صاحب پر آ جائیں، خان صاحب کے اس وقت جو پولیٹیکل فیوچر ہے اس پہ آ جائیں، تو یہ تو لگ رہا ہے اس وقت اگر کہا جائے مطلب خیر جو جس تیزی سے کیسز بڑھ رہے ہیں، جس تیزی سے جو ہے وہ ایویڈنس آ رہا ہے، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو آنے والا وقت ہے، جو آنے والا الیکشن ہے، اس میں خان صاحب جو ہیں وہ الیکشن کا حصہ ہوں گے، یا آپ کو لگتا ہے جس طرح بات بھی ہو رہی تھی کہ خان صاحب نے بھی مینٹلی شاید ایکسیپٹ کر لیا ہے کہ آنے والے الیکشنز میں، اور وکلا کی ٹیم بھی یہ بتا رہی ہے آپ آنے والے الیکشنز میں جو ہے وہ شامل نہیں ہو سکتے، آپ کیا دیکھتے ہیں؟ کوشش تو کی جا رہی ہے کہ خان صاحب جو ہیں وہ میں مقابلے سے باہر ہوں، کیونکہ بظاہر تو یہی لگ رہا ہے، بڑے بڑے جورسٹ ہیں جو خان صاحب کا کیس لڑ رہے ہیں اور کچھ مخالف میں بھی بڑے بڑے نام ہیں، لیکن تھوڑا بہت ہم نے بھی قانون پڑھا ہوا ہے، جس طرح ان کا توشہ خانے میں سزا ہوئی ہے کسی قانون میں اس طرح نہیں ہوتا، اس پہ ہمیں 1001 ریزرویشن ہے، جتنی صورت سے ہوا جسٹس ہری لیکن جسٹس بری۔ علی صاحب کیونکہ وقت کم ہے، I'm sorry I'm interjecting، کوشش آپ کہہ رہے ہیں کی جا رہی ہے، تو اس کوشش سے کیا مراد ہے؟ کون کوشش کر رہا ہے کہ ان کو نکالا جائے اس میں سے، عملی سیاست سے؟ دیکھیں ہم تو کوشش کر رہے ہیں کہ ہماری جو ٹیم ہے وکلاء کی، جو ہماری کور کمیٹی ہے، جو ہم پولیٹیکل لوگ ہیں، ہماری تو کوشش اس لیے ہے کہ وہ بچیں۔ یہ خان صاحب سے زیادہ پاکستان کے لیے، دیکھیں آپ کے سوال کے پہلے اسے پہ میں آتا ہوں، لیکن میں اپنی یہ بات پوری کر لوں کہ جتنا ملک کے لیے کچھ بہت قیمتی چیزیں ہوتی ہیں، جیسے آپ کے بڑے ادارے ہیں، آپ کے آرم فورسز ہیں، نیوکلیر ٹیکنالوجی ہے، آپ کا نظریہ ہے، آپ کا کانسٹیٹیوشن ہے، اتنا ہی اہم آپ کے نیشنل ایسٹس ہیں۔ اگر آپ کے ملک میں کوئی بڑے ڈیمز ہیں یا کوئی آپ کے اندر تیل کے ذخائر ہیں، گیس کے ہیں زمین میں، ساتھ ہی آپ کا جو لیڈر ہوتا ہے نیشنل لیڈر، کیونکہ نیشنل لیڈر قوم کو اکٹھا کرتا ہے،